अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी। तो ये मैं वीडियो आपके लिए लेके आ गया हूँ। इसमें आज हम चार्जिंग पिन चेंज करना सीखेंगे। ये देखें, ये चार्जिंग पिन जो है ना ये ख़राब हो चुकी है। इसके लिए आपने क्या करना है, आपको सबसे पहले काविया और दूसरे नंबर पे आपके पास ये हेड गन होना लाजमी है। ठीक है जी। अगर आपको सही तरीके से नज़र नहीं आ रहा तो मैं आपको ऐसे दिखा देता हूँ। ये हेड गन है मेरे पास, ठीक है जी। ये आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। आपके पास ये दो चीज़ें होनी चाहिए और उसके बाद आपने क्या करना है, मेरे चैनल को पहले सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। आज मैं आपको चार्जिंग पिन, मेन मसले ये दो ही होते हैं ज़्यादातर, एक चार्जिंग पिन का और दूसरा वो बैटरी कनेक्टर का। ठीक है, ये आप लगाना सीख जाओगे ना तो आप आधे कारीगर बन जाओगे। ठीक है जी। बाकी मेरी वीडियो दूसरी हैं, उनको भी देखा करें, आपको एक्सपीरियंस होगा कि मोबाइल कैसे खोलना है, कैसे बंद करना है, टच मोबाइल को कैसे ओपन करना है, टच मोबाइल को कैसे बंद करना है। ये सारी वीडियोस मेरे चैनल पे विजिट करें, आपको पता चलेगा। तो ये तो रिपेयरिंग के हवाले से पार्ट 4 है। हाँ, पार्ट 4 का जो है ना ये वीडियो है। पार्ट 3 मैंने बना दी हुई है और वो भी अपलोड कर दी है। तो आप ये वीडियो देखें और अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो वो भी आपको नीचे आइकन में बटन में मिल जाएगा लिंक, आप वो भी देखें। चलें तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। ये देखें जी, ये वीडियो स्टार्ट आगे करते हैं। ये चार्जिंग पिन है ना, आपको इसको नीचे करना है, ठीक है, ऐसे। और हीट गन जो है ना ये जला देनी है आपने। ये देखें, हीट को आपने चाहे फुल पे रख ले, चाहे एयर को थोड़ा कम कर दें। अगर आपकी जैसी हीट काम करती है उस हवाले से आपने थोड़ी सी पेस्ट लेनी है, ये वाली। ये पेस्ट मेरी तो थोड़ा गंदी हो गई है डस्ट वगैरह डलने से, आपने उधर से ले लेंगे, कोई मसला नहीं है। ठीक है जी। ये है चार्जिंग पिन। इधर से आपने थोड़ी थोड़ी हीट देनी है। जो आप बोर्ड खरीदेंगे ना कबारी से, आपने उस पर ये तजर्बा करना है, ठीक है ना। ये तो ऑन बोर्ड है, इस पर मैं तजर्बा कर रहा हूँ। मेरे काम करने का मतलब ये है कि आप डेड मोबाइल पे करेंगे ना, आपको तजर्बा हासिल हो जाएगा। मैं तो काम करता हूँ ना, इसलिए आपको ऑन बोर्ड पे करके दिखा रहा हूँ ये वाला काम। ये देखें जी, ये चार्जिंग पिन मैंने उतार दी है अब। ठीक है जी। अब मैं ये चार्जिंग पिन आपको लगा के बताऊँगा कि ये कैसे लगेगी। ये मेरे पास ये देखेंगे, ये पिन मैंने इसकी उतार ली है बिल्कुल ठीक तरीके से। अब इसको मैं पिन लगा के बताऊंगा आपको कि ये पिन कैसे लगानी है। ये देखें जी, मेरे पास ढेर लगा हुआ है पिनों का। ये लेनी, ये चार्जिंग पिन है। यहाँ मेरे पास हर किस्म की मोबाइल की चार्जिंग पिन पड़ी है। अगर किसी दोस्त को चाहिए होगी तो वो मुझे व्हाट्सएप कर दे, आपको मैं भेज भी दूँगा। सिर्फ आपने ये एहतियात करनी है कि आपने जो काम करना है ना वो डेड बोर्ड पे करना है, ऑन बोर्ड पे आपने कभी नहीं करना है। कि कहीं आपके चाचे ताए का कि मोबाइल ख़राब हो जाए, थोड़ा सा चार्जिंग पिन लाओ जी मैं चेंज कर देता हूँ, नहीं आपने नहीं करना है।
جب تک کہ آپ کو تجربہ نہ ہو جائے، کیوں نہ کہ تھوڑا سا کام خراب ہونے سے آپ کا موبائل جو ہے بالکل ڈیڈ ہو سکتا ہے۔ جب تک پورے کا پورا تجربہ آپ کو حاصل نہیں نہ ہوگا تو آپ نے یہ کام نہیں کرنا ہے، ٹھیک ہے جی؟ ہاں جی، یہ دیکھنے میں آپ کو آسان لگے گا، آسان ہے نہیں، جب آپ کریں گے نا اس کو پھر آپ کو پتہ چلے گا۔ سمٹی یہ آپ نے نیچے سے پوائنٹوں کو پاویہ لگانا ہے اور اوپر سے تھوڑا سا زور لگانا ہے، ٹھیک ہے جی؟ ایسے اور پیچھے سے دیکھ لینا کہ پوائنٹ اس کے جو ہے برابر ہے، 5 کے 5 جو ہے برابر ہے جی۔ یہ دیکھیں جی، ایسے اس کا کام کرنا ہے آپ نے۔ یہ میں چارجنگ پن لگا کے باقاعدہ آپ کو چارجنگ لگا کے بھی دکھاؤں گا کہ چارجنگ کرے گا کہ نہیں کرے گا۔ یہ پیچھے والے پوائنٹ جو ہے نا بہت ہی باریک ہوتے ہیں، آپ نے ان کو آپس میں ٹچ نہیں ہونے دینا، ٹھیک ہے نا؟ اگر ٹچ ہو گئے تو کام گیا۔ ایک اس طرف والا اور ایک اس طرف والا، یہ پازیٹیو نیگیٹو ہوتے ہیں۔ آپ نے یہ پوائنٹ جو ہے یہ کرنے ہیں، ان کو دھیان سے لگانا، آپس میں ٹچ نہیں ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی؟ یہ لیں جی، یہ آپ کی پن جو ہے نا یہ لگ گئی ہے۔ آپ نے تب تک اس کو ٹانکے کے ساتھ سولڈ کرتے رہنا جب تک آپ کو تسلی نہ ہو جائے کہ اس کے پیچھے جو ٹانکے ہیں وہ اچھے طریقے سے لگ گئے ہیں کہ نہیں لگے، اچھے طریقے سے مضبوط ہو گئے ہیں کہ نہیں ہوئے۔ یہ دیکھیں، اس کے ٹانکے بھی لگ چکے ہیں اور یہ مضبوط بھی ہو چکا ہے، ٹھیک ہے جی؟ یہ پکڑو۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں اس کو چیک کر کے۔ نہیں، یہ دیکھیں جی، چارجنگ ہو رہا ہے جی، ٹھیک ہے جی؟ یہ دیکھ لیں، یہی ہے بالکل۔ یہ میں نے آن پہ کر کے دکھایا آپ کو تاکہ آپ کو پتہ چل جائے کہ پن کیسے لگاتے ہیں۔
بات کرنے کا مطلب یہی ہے کہ آپ اس کو اچھے طریقے سے سمجھیں، سمجھنے کے بعد یہ کام کریں، ٹھیک ہے؟ آپ نے ڈیڈ پول پہ کرنا ہے. اور اگر کسی دوست کو تو دوستوں چارجنگ پن لگ چکی ہے اور چیک بھی آپ کو کروا دی ہے کہ چارجنگ کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اب میں آپ کو ایک چیز بتانے والا ہوں. میں سرپرائز آپ کو یہ دوں گا کہ میں آنے والا ہوں لائیو. کیا میں لائیو آ کے آپ لوگوں کے سوالوں کے جواب دوں؟ کیا مجھ سے جو کچھ پوچھنا چاہتے ہیں کیا لائیو آپ کو کلاس دی جائے؟ اگر ہاں تو اس ویڈیو پہ کم از کم 1000 لائک اور 100 کمنٹ میں مجھے چاہیے. کم از کم 100 کمنٹ چاہیے جس میں مجھے ہاں کا جواب ملے کہ ہاں ہمیں لائیو چاہیے. 100 کمنٹ مجھے مل گیا نا تو پھر میں لائیو آ جاؤں گا. جس دن مجھے اس ویڈیو کے نیچے 100 کمنٹ مل جائے گا اگلے دن ہی میں اپنی کمیونٹی پہ شیئر کر دوں گا کہ میں کس دن لائیو آ رہا ہوں اور کس ٹائم آ رہا ہوں. پھر آپ کو بتا دیا جائے گا، پھر آپ مجھ سے لائیو تو یہ ریپیئرنگ کورس کے حوالے سے معلومات حاصل کر سکیں گے. ٹھیک ہے سر؟ تو گڈ بائے، اپنا خیال رکھیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیں. چینل کو نئے دوست آنے والے سبسکرائب ضرور کر دیں، کیوں نہ کہ اس چینل پہ آپ کو اچھی اچھی ویڈیوز ملتی رہیں گی. ریپیئرنگ کے حوالے سے، موبائل ریپیئرنگ کے حوالے سے آپ کو ہر قسم کی ویڈیوز ملیں گے. ٹھیک ہے؟ اوکے بائے، اللہ حافظ.